अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। आज मुझे ये इस कहावत पे यकीन हो चला है कि चोर के दाढ़ी में तिनका, किसके दाढ़ी में तिनका फंसा और किस तरह चीज हुई है, इस पे जिक्र करेंगे। और बाकी जिक्र करेंगे सियासी, वो जिक्र होगा गुज़श्ता रोज मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के दरमियान मुलाकात की। उसमें बहुत सारे दोस्तों ने, बहुत सारे मीडिया ने अपने एंगल से, अपने जराए से खबरें दी हैं। लेकिन मेरे पास भी अपने जराए हैं, अपनी खबरें हैं, और एक अपना बयान है। वो ये है कि दोनों जमातों के कायदीन इस पे मुत्तफिक हैं कि जिस जमात का जो भी सियासी बयानिया होगा उसका एहतराम किया जाएगा। फाइनल बयानिया पीडीएम का होगा एज अ सरबराही इजलास की रोशनी में, एज अ इत्तेहाद। तो ये तो झगड़ा ही हो गया खत्म कि किसने क्या कहा, किसने ये क्या नहीं कहा। इसके बहुत सारे जो मुलाकात के बाकी तफसील हैं, इन पे भी आपसे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और अपना इनपुट भी दें। और तो हम पहले आते हैं सियासी पहलू पे। सियासी पहलू दोनों चीजों के हैं, क्योंकि मैंने दो चीजों का जिक्र किया है और इन्हीं पे बात में होगी तफसीली। पहले हम बात करेंगे गुज़श्ता रोज मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात की। तो मेरे जराए कहते हैं कि उसमें ये तय हुआ कि जो भी पीडीएम का बयानिया होगा, नैरेटिव होगा, वो सब सारे जमातों को काबिल कबूल होगा। और उसी के रोशनी में जो पिछला इजलास हुआ था पीडीएम का, जिसमें यह कहा गया कि हर किसी को हस्ब तौफीक जिस तरह बयानिया पेश कर सकता है वो पेश करे, उसका सियासी हक है, उसको सियासी उसका एहतराम किया जाएगा। हतमी बयानिया पीडीएम का होगा। आई उसी इजलास में आईजी सिंध के साथ जो वाकया पेश आया था उसकी इंक्वायरी पब्लिक करने का मुतालबा किया गया था। अब इंक्वायरी हो गई है और वो उसके फाइंडिंग्स आ चुके हैं। अब पीडीएम का इजलास कल भी है, परसों भी है, दो रोजा इजलास है। उसमें जाहिर है इस पर रद्द अमल आएगा। जो भी रद्द अमल आएगा वही सारे इत्तेहादों का मुश्तरका रद्द अमल होगा। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या कहा, वो बातें आपके सामने आ चुकी। मुस्लिम लीग नून का रद्द अमल आपके सामने आ चुका। लेकिन जराए कहते हैं कि ये दोनों जमातों के कायदीन कल भी इस पे मुतफिक थे कि एक तो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में अगर धांधली हुई तो रद्द अमल मुश्तरका होगा, रद्द अमल पीडीएम का होगा और सख्त रद्द अमल होगा। दूसरी बात ये तय हुई कि पीडीएम का जो मुश्तरका बयान या जो भी होगा वो सबको काबिल कबूल होगा, उस पर कोई तजाद वाली बात नहीं करेगा। बाकी जो भी जिस जमात का बयान है उसका एहतराम किया जाएगा। और उसके बाद सवात में नून लीग की तरफ से जलसा होगा और उसमें मरियम सफदर नवाज भी शिरकत करेंगी। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब भी वीडियो लिंक के जरिए शरीक होंगे और खिताब फरमाएंगे। मेरे जराए कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून अभी तक अपने इस नैरेटिव पे कायम है कि इस जो भी बयान नून लीग का है इससे पीछे नहीं हटा जाएगा। कल ही किसी मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा से ऐसे चलते चलते दो जुमले बात हुई कि पीछे हट रहे हैं क्या। तो उसका ये कहना था कि हमारे पास अब पीछे हटने का तो रास्ता ही नहीं बचा, पीछे तो दीवार है, दीवार से तो पीछे जा नहीं सकते, तो हमारे लिए तो रास्ता बस आगे ही जाने का है और आगे ही जाएंगे कुछ भी हो। अब और जो पीछे हटने के लवाजमात थे या मुहरकात थे, वो ही उसका कहना था कि वो चीजें खत्म हो गई और जो भी प्रेशर पार्टी पे, क्यादत पे दबाव पड़ना था वो पड़ चुका। वो हम उसको सस्टेन कर गए हैं, तो अब पीछे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता। कल जो भी सवात में जो जलसा हो रहा है, मियाँ नवाज शरीफ उसमें कहते हैं कि वीडियो लिंक पे एक मरतबा फिर सख्त तरीन किस्म की एक तकरीर फरमाएंगे और उसमें वही बयानिया होगा और हो सकता है कि उससे भी दो कदम आगे चीजें होंगी। तो ये मैंने बात है कि बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज की इसमें मुलाकात के तनाजुर में कि जो जमातें या जो लोग जो मुखालफिन मुखालफिन अपोजिशन जमातों के मुखालफिन
وہ حکومت کے اتحادی جو خوش ہو رہے ہیں، وہ شیخ رشید جو اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹوٹ جائیں گے، یہ کریں گے، تو ایسا کچھ فی الحال ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ میں جب یہ باتیں کر رہا ہوں اور کافی دنوں سے یہ کر رہا ہوں، تو کل جب میں نے پروگرام کیا تو میرا بیٹا مجھے کہہ رہا تھا کہ آپ ان دونوں کو بڑا لیڈر کر کے پیش کر رہے ہو، تو میں نے اس کو کہا کہ آپ ابھی جوان ہو، آپ نے سیاسی میدان دیکھا نہیں، ہم نے 50-55 سال کی پولیٹیکل ایک پاکستان کی ہسٹری دیکھی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اگر اب ان دونوں جماعتوں کی قیادت مسلم لیگ نون کی شہباز شریف کے پاس ہوتی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت آصف علی زرداری کے پاس ہوتی تو شاید پی ڈی ایم ابھی تک ٹوٹ چکا ہوتا یا کم سے کم اس میں دراڑیں بہت واضح نظر آتی، لیکن یہ دونوں نوجوان بہت عقل مندی سے ضبط کے ساتھ اتحاد کو اور اپنے آپ کے جو کوارڈینیشن ہے اور جو رابطے ہیں اس کو بحال رکھے ہوئے بیٹھے، اس سے یہ ایک آسرا ہو رہا ہے کہ مستقبل کا پولیٹیکل جو مستقبل ہے ملک کا وہ کافی بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو یہ تو تھی سیاسی صورتحال کے، اب تو باقی میں پھر آتا ہوں دوسرے پورشن پہ کہ چور کی داڑھی میں تنکا، وہ قصہ یہ ہوا اور عقل مندی کی حد یہ ہے کہ حکمران کے جماعت کے لوگ وہی چیزیں منظر پہ لاتے ہیں، اس پہ ہی تکرار کھڑا کرتے ہیں جن سے ان کی بدنامی ہوتی ہے۔ اب یہ ہوا یہ جو محاورہ میں نے آپ کو سنایا، اس کا تناظر یہ ہے کہ واشنگٹن پوسٹ نے ایک خبر چھاپی، ایک ہیڈ لائن دی، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جانا جو دنیا کے جو ڈکٹیٹر ہیں ان کے لیے ایک دھچکا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال نے وہ ہیڈ لائن اس کی فوٹو بنائی، اس کو ٹویٹ کر دیا اور اس کے ساتھ ایک جملہ اس نے اور جوڑ دیا کہ ایک ہمارے پاس بھی ہے، انشاءاللہ ہم اس کو جلدی گھر بھیج دیں گے۔ اس نے وہ ٹویٹ کر دیا۔ ہوا یہ کہ پاکستان میں اسلام آباد میں امریکی سفارت خانے نے اپنی آفیشل ٹویٹ سے احسن اقبال کے اس ٹویٹ کو ری ٹویٹ کر دیا، تو اس سے لگا یہی کہ امریکہ نے اس کو احسن اقبال کے اس موقف کو انڈورس کر دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ تو چلا گیا، وہ دنیا کے ڈکٹیٹرز کے لیے دھچکا تھا، تو احسن اقبال جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بھی ہے، اس میں کوئی وزیر اعظم کا نام عمران خان صاحب کا نام نہیں تھا، کسی اور کا نام نہیں تھا، صرف جملہ یہی تھا، ایک جملہ جو زیادہ کہ ہمارے پاس بھی ہے، اس کو بھی انشاءاللہ جلد گھر بھیج دیں، اور امریکی سفارت خانے نے اس کو ری ٹویٹ کر دیا، تو سارے حکمران جماعت میں ایک ہنگامہ سا برپا ہو گیا، بھونچال آ گئی۔ ڈاکٹر شیریں مزاری نے اس پہ سخت رد عمل کا اظہار کیا اور اس پہ معذرت کرنے کا مطالبہ کیا سفارت خانے سے، اور سندھ گورنر نے اس پہ رد عمل کیا، بہت ساری چیزیں ٹویٹر پہ ایک جنگ سی چھڑ گئی۔ آخر امریکی سفارت خانے نے اس پہ معذرت کی، اور عقل مندی آپ اندازہ یہ لگائیں، بہت سارے لوگوں کو اس ایشو کا پتہ نہیں تھا، وہ ان کو بھی پتہ لگ گیا کہ بات کیا ہوئی ہے۔ آج تقریباً سارے جو میڈیا کی وہ پرنٹ میڈیا میں وہ خبر بڑی خبر ہو کے لگی ہے کہ امریکی سفارت خانے نے معافی مانگی، اور بڑی بات اس سے بھی زیادہ یہ ہے کہ حکمران جماعت نے وہ اس کی معذرت قبول نہیں کی۔ مطلب ہے کہ اس بات پہ مزید ڈیبیٹ ہوگا، یہ چیز مزید سوشل میڈیا پہ اچھلے گی اور لوگوں کو پتا چلے گا کہ امریکی سفارت خانے نے اس کے نکالنے والے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کر دیا۔ تو عقل بڑی یا بھینس بڑی، اس کا تو آپ لوگ کریں گے۔ یہ دو چیزیں تھی جو میں نے آپ سے ڈسکس کی، اور میں امید کرتا ہوں کہ جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا اس کو سبسکرائب بھی کریں گے، اور آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔